अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आमिल कमल चैनल में आप तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ। और दोस्तों, आज जो अमल मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ, ये अमल आपने कमरी जो हिसाब है, कमरी जो महीने की पहला जो चांद होगा उस दिन आपने इस अमल को करना है। किसी भी कमरी महीने के पहले चांद के दिन आप इस अमल को कर सकते हैं। और याद रखिएगा कि अगर आप इस अमल को करते हैं तो दौलत जो है वो आपके पास आएगी और इंशाअल्लाह आपके पास बेपनाह जिसे कहते हैं कि दौलत भी होगी और इंशाअल्लाह दिली सुकून भी होगा। अगर आप इस अमल को कमरी महीने की पहले चांद की जो तारीख होती है उसको आपने करना है, ठीक है। किसी भी कमरी महीने की जो पहला चांद होता है उसको आप उस दिन आप इस अमल को कर सकते हैं। और इसके साथ साथ दोस्तों, आप इस चीज़ का भी लाजमी ख्याल रखें कि इस अमल को करते हुए जो चीज़ें मैं जैसे बताऊंगा आपने बिल्कुल वैसे करनी है। अपनी तरफ से उसमें कोई भी चीज़ आपने कम या ज़्यादा नहीं करनी, वरना उसमें जो है हो सकता है कि आप अमल में कामयाब ना हो, ठीक है। तो अपना आपने ख़ुद कोई सिस्टम नहीं करना, जैसे मैं बता रहा हूँ, जैसे मेरी हदायत होंगी और जैसे मैं आपको बताऊँगा तरीक़ेकार, बिल्कुल वैसे आपने करना है। और इसके साथ साथ वीडियो को भी शुरू से आखिर तक देखें ताकि कोई भी अहम बात, कोई भी अहम पॉइंट आप मिस ना करें, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी बात समझ आ गई होगी कि आपने पहली बात मैंने क्या की है कि कमरी महीने का जो पहला चांद होता है उस दिन आपने इस अमल को करना है। किसी भी कमरी महीने के पहले चांद की तारीख को आप इस अमल को कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं करना क्या है, करना यह है दोस्तों कि आपने पहले तो आपने 2 किलो के करीब आपने मिठाई लेनी है और उस मिठाई को आपने बच्चों में तकसीम कर देना है। मोहल्ले के बच्चों में तकसीम कर दें, आपके घर में या ख़ानदान में बच्चे हैं उनमें तकसीम कर दें, किसी में भी तकसीम कर दें। अगर बच्चे नहीं हैं इतने तो गुरबा में तकसीम कर दें। 2 किलो मिठाई आपने बांटनी है गरीब लोगों में। और उसके बाद आपने क्या करना है कि इशा की नमाज के बाद आपने अल्लाह ताला के 2 नाम हैं, एक है या जब्बारू और दूसरा है या कहारू। अल्लाह ताला के ये 2 नाम आपने 2100 मरतबा पढ़ने। 2100 मरतबा आपने या जब्बारू या कहारू पढ़ना है। और अगले दिन सुबह फजर की नमाज के बाद आपने एक तावीज़ बनाना है। एक कोरा कागज़ ले लें, उस कागज़ के अंदर आपने अल्लाह ताला के यही दो नाम या कहारू और या जब्बारू लिख कर अपने बाजू पर बांध देना है। बस दोस्तों, ये अमल था। आप लोग कहते हैं कि जल्दी जल्दी अमल दो, मैंने जल्दी जल्दी अमल दिया है, लेकिन मैं कुछ और बातें भी करूँगा, आपने उनको भी ध्यान से सुनना है ताकि आप अमल में कोई गलती ना करें, ठीक है। अब उसके बाद आपने क्या करना है कि आपने पहली बात, घर वालों के साथ आपका रवैया अच्छा होना चाहिए। अगर आप अपने बीवी बच्चों के सामने फ़िरौन बने हुए हैं और उनके ऊपर आप जुल्म करते हैं और छोटी मोटी बातों पे घर में लड़ाई झगड़ा फितना फसाद करते हैं तो आप इस अमल में कामयाब नहीं हो सकेंगे, ठीक है। अपने माँ बाप के साथ, अपने बीवी बच्चों के साथ आपका इखलाक, आपका रवैया इंतहाई अच्छा होना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, नमाज पाबंदी से पढ़नी है। अगर अब मेरे एक भाई कह रहे थे कि आप कह रहे हैं कि नमाज एक साथ पढ़ लें, तो एक साथ मिला के पढ़ लें। अगर आप बाजमात नहीं पढ़ सकते, जब भी वक्त मिले नमाज पढ़ लें। बीमार हैं बैठ के पढ़ लें, और बीमार हैं लेट के पढ़ लें। तो उसके बाद तो बंदे का इंतकाल ही होता है, उसके बाद कोई और पोजीशन नहीं होती। लेकिन नमाज आपने लाजमी पढ़नी है, नमाज को आपने नहीं छोड़ना। ये 2 बातें मैंने आपको बताई हैं, इन 2 बातों पे अमल करेंगे तो आपकी दुनिया भी अच्छी होगी, आपकी आखिरत भी अच्छी होगी, ठीक है। और अगर इन 2 बातों पे अमल नहीं करेंगे तो ना दुनिया अच्छी होगी तो ना आखिरत अच्छी होगी, दोनों में से कुछ भी नहीं होगा। तो ये अमल था दोस्तों, ये मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ। और इसके साथ साथ मैं एक और बात आपसे करना चाहता था, और नहायत अहम बात मैं आपके साथ करना चाह रहा हूँ कि हमने रूहानियत और अमलियात कोर्स का आगाज़ किया है। आप इस कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं, व्हाट्सएप के ऊपर हमारे साथ रब्ता करें, ठीक है। इंतहाई मुनासिब हदिये के साथ आपको ये 2 महीने का कोर्स कराया जाएगा। इस 2 महीने के कोर्स में क्या होता है, इस 2 महीने के कोर्स में आप जो भी अमलियात सीखना चाहते हैं, चाहे जिन्नात के अमलियात सीखना चाहते हैं, हमजात के, मोकिलीन के, या आप जादू का तोड़ सीखना चाहते हैं, या आप जिसे कहते हैं कि जादू के तोड़ के अलावा क्या कशफ आप सीखना चाहते हैं, बातनी नज़र आप सीखना चाहते हैं कि बातनी नज़र कैसे खुलती है, ना सिर्फ आपको सिखाए जाएंगे बल्कि आपको करवाए भी जाएंगे। मेरी निगरानी के अंदर आप अमलियात करेंगे, ठीक है। लेकिन वहाँ पे आके काम कीजिएगा कि मेरे उस्ताद बनने की कोशिश मत करें। जो लोग ये समझते हैं कि वो अमलियात के मतलब मेरे से ज़्यादा जानते हैं, वो लोग रब्ता ना करें, ठीक है, क्योंकि उनको मेरे से कुछ नहीं मिलेगा। अगर आप ज़्यादा जानते हैं तो आपको मेरे कोर्स में एडमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद ही अपना जो है काम काज कर लें, मेरे साथ रब्ता करने की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और इस 2 महीने के कोर्स के बाद दोस्तों, आपको कभी भी
کسی عامل کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، اس کی گارنٹی میں دیتا ہوں۔ نہ کسی عامل کے پاس جانے کی ضرورت پڑے گی، نہ کسی عامل کو دیکھنے کی ضرورت پڑے گی، نہ کوئی ویڈیو دیکھنے کی ضرورت پڑے گی، آپ خود عامل بن جائیں گے، بلکہ آپ عوام کی خدمت کریں گے، خدمت خلق کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو انتہائی مناسب ہدیے کے ساتھ یہ 2 مہینے کا کورس ہے جو ہم کروا دیتے ہیں۔ اب ہدیہ کیوں لیتے ہیں، اس پہ بھی سوال ہے۔ ہدیہ اس لیے لیتے ہیں تاکہ غیر سنجیدہ حضرات ہم سے رابطہ نہ کریں، صرف اس لیے ہدیہ ہم نے رکھا ہوا ہے کہ جو غیر سنجیدہ لوگ ہیں وہ رابطہ نہ کریں، کیونکہ پہلے میں مفت میں کرواتا تھا، ان لوگوں کو پتہ ہوگا جو شروع سے میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، تو اس میں یہ ہوتا تھا کہ بڑے غیر سنجیدہ قسم کے لوگ آتے تھے اور وہ عجیب و غریب قسم کے سوال ان کو بتا کے بھی ان کو چیز سمجھ نہیں آتی تھی، آخر میں عملیات چھوڑ کے بھاگ جاتے تھے۔ الحمدللہ جب سے ہدیہ رکھا ہے، جتنے بھی اسٹوڈنٹس آئیں سب کے سب بہت اچھے آئیں، بہت مخلص آئیں اور سیکھنے والے اور محنت کرنے والے آئیں، اور جو بندہ کامچور ہے وہ بھی رابطہ نہ کرے، ٹھیک ہے۔ محنت کے بغیر کچھ نہیں ملے گا آپ کو۔ اب یہ شارٹ کٹ کے چکر میں، چھوٹے راستے کے چکر میں ہزاروں لاکھوں روپے اپنے عملوں کو دے دیتے ہیں، اس کے بعد لٹ پٹ کے میرے پاس آتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ پیسے ہے ہی نہیں، آپ کیا کریں۔ تو میں ان کو یہی کہتا ہوں کہ میرے کورس میں ایڈمیشن لو، ٹھیک ہے۔ اگر جو بھی پیسہ تمہارا ضائع ہوا ہے اللہ کرے گا تمہیں اس سے ڈبل مل جائے گا، تم اس کورس میں ایڈمیشن لو، اس کی برکتیں دیکھو۔ پھر میرے ایک اسٹوڈنٹ جو تھا اس کا شوق تھا جنات کو دیکھنے کا، وہ یہ چاہتا تھا کہ میں جنات کو دیکھوں، جنات کی تذکیر کروں، جنات میرے سامنے آئیں۔ اللہ نے اس کا وہ شوق پورا کر دیا۔ میں نام نہیں بتاؤں گا کیونکہ ہم اپنے کسی بھی کورس کرنے والے کی جو ذاتی شناخت ہوتی ہے اس کو ظاہر نہیں کرتے، ٹھیک ہے۔ نہ ان کے جو بات بھی آپ میرے ساتھ کریں گے وہ آپ کے میرے درمیان رہے گی، نام شام ہم کسی کا نہیں لیتے، واقعات ہم اکثر بتا دیا کرتے ہیں کہ اس بندے کے ساتھ یہ ہوا۔ اللہ نے اس کا شوق پورا کر دیا، اس سے زیادہ میں کچھ نہیں بتا سکتا، ٹھیک ہے۔ تو آپ بھی اس کورس میں ایڈمیشن لیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی بہت سارا جو ہے وہ مال عطا کرے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو قلبی اور ذہنی سکون عطا کرے گا، اور بھی بہت ساری برکات ہیں جو اس کورس کی آپ پہ نازل ہوں گی اگر آپ اس کورس میں ایڈمیشن لیں گے۔ میں کچھ بھی نہیں ہوں، میں یہ دعویٰ نہیں کر رہا کہ میں کچھ کروں گا، کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، میں صرف آپ کو سکھاؤں گا کہ آپ نے کرنا کیسے، اس کو راضی کیسے کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک اور عورت تھی جس کے اوپر، یہ تو میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، ایک اور بندہ تھا، اس نے ابھی میرے ساتھ رابطہ کیا کچھ عرصہ پہلے، اس کے اوپر 15 لاکھ روپے کا قرضہ تھا، اس نے کورس میں ایڈمیشن لیا، الحمدللہ تیسرے چوتھے مہینے اس کا قرضہ ختم ہو گیا۔ کیسے ہوا؟ غیب کے طریقے سے اللہ نے اس کی مدد کی۔ اب یہ باتیں، اس طرح کے واقعات میں آپ کو اسی لیے بتاتا ہوں تاکہ آپ لوگ مزید گمراہی میں نہ پڑیں، ٹھیک ہے۔ عاملوں کے پاس جا کے میرا یہ کام کر دو، میرا وہ کام کر دو، بھائی تم خود کیوں نہیں کرتے؟ تم خود اللہ سے اپنا ایک تعلق بنا لو، تم جتنا بھی تمہارا کام ہے تم خود کر لو اپنا کام، کسی کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ تو یہ آج کی ویڈیو تھی اور یہ آج کی باتیں تھیں جو میں نے آپ سے کی ہیں۔ واٹس ایپ نمبر آپ کو نظر آ رہا ہوگا، چینل لازمی سبسکرائب کریں، یہ میری تمام سبسکرائبر سے میری یہ درخواست ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں تاکہ یہ پیغام مزید لوگوں تک پہنچے، اور جتنے لوگوں تک پہنچے گا، جتنے لوگ اس عمل سے فائدہ اٹھائیں گے، اس کے ثواب میں آپ کا حصہ بھی ہوگا، ٹھیک ہے۔ اپنے فیس بک اکاؤنٹ پہ شیئر کریں ویڈیو کو، اپنے ٹویٹر پہ شیئر کریں، جہاں جہاں بھی آپ کے پاس ویب سائٹس ہیں، اکاؤنٹس ہیں، ان پہ جا کے اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے گا، ٹھیک ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔